अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन व बाद। सामीईन और नाज़रीन किराम, जैसा कि मालूम है कि 27-28 जनवरी 2020 यानी 2 दिन पहले अल अज़हर शरीफ के अंदर एक कॉन्फ्रेंस हुई जिसका उन्वान था अल अज़हर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस फ़िक्र इस्लामी की तजदीद नौ क्यों कर मुमकिन है। ये कायरो में हुई, जिसमें प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद उस्मान अल खश्त जो चांसलर हैं अल कायरो यूनिवर्सिटी के, उनके दरमियान और शेख अल अज़हर फदीलतुल इमाम अल अकबर हाफिज़हुल्लाह व रआहू के दरमियान एक मुनाकशा, मुनाजरा और मुकालमा हुआ। कबल इससे कि हम उसकी ट्रांसलेट शुरू करें, ये मुनाकशा और मुनाजरा में जो है 3 बातें बहुत अहम है। इसमें आपको एक अदब नजर आएगा कि किसी के साथ आप गुफ्तगू कैसे करते हैं, कलाम कैसे करते हैं। दूसरा, गुफ्तगू में तूल नहीं है, तवालत नहीं है, बिल्कुल मुख्तसर, जामे और माने मकसूद तक बात को रखा गया है। नंबर 3 जो अहम बात है, जो मकसूद है इस मुकालमे का, वो है तारीख इस्लामी का दिफा। शेख अल अज़हर फदीलतुल इमाम अल अकबर हाफिज़हुल्लाह आपने अपनी गुफ्तगू को स्टार्ट करते हुए फरमाते हैं कि बाज लोगों को शायद मालूम न हो कि मेरे और कायरो यूनिवर्सिटी के जो चांसलर हैं डॉक्टर मोहम्मद उस्मान अल खश्त, इनके दरमियान काफी इल्मी इख्तिलाफात हैं और इसके अलावा दीगर मसाइल में भी हमारा इख्तिलाफ है, लेकिन फिर भी हम एक अच्छे दोस्त हैं, एक दूसरे के साथ एक अच्छे ताल्लुकात हैं। अगर कायरो यूनिवर्सिटी के चांसलर अपने गुफ्तगू के दौरान ये मुतालबा न करते कि अगर मैंने अपनी गुफ्तगू के दौरान कोई ऐसी बात कही हो जो गलत हो तो उलमाए कराम मौजूद है, वो मेरा रद्द कर सकती हैं, तो मैं उनका रद्द न करता। आपने पहले ये नसीहत फरमाई शेख अल अज़हर फदीलतुल इमाम अल अकबर ने कि कोई भी शख्स जब भी किसी भी कॉन्फ्रेंस में जाए, किसी भी मोतमर में जाए, किसी भी प्रोग्राम में जाए, तो अपनी जो गुफ्तगू है उसको इल्मी कवायद, इल्मी उसूल और तहकीक पर लिखे। ये नहीं है कि जो अखबार में या न्यूज़पेपर में या जरायद में या दीगर जो सोशल मीडिया पे आता है वहां से आप कॉपी पेस्ट करें और लिख के और कॉन्फ्रेंस में बोल दें। ये आपने पहले कलाम किया। ये सिर्फ मैं तर्जमा कर रहा हूं, अपनी तरफ से कोई इजाफी बात नहीं करूंगा। उसके बाद प्रोफेसर मैंने ऐसे तरतीब दिया है कि पहले मोहम्मद उस्मान अल खश्त जो कायरो यूनिवर्सिटी के चांसलर हैं उनका जो है कलाम पेश करूंगा, फिर उसके ऊपर जो रद्द है फदीलतुल इमाम अल अकबर का, फिर उनका। मोहम्मद उस्मान अल खश्त आप फरमाते हैं कि हमें इह्या उलूमुद्दीन की जगह जो टर्म है ततव्वुर उलूमुद्दीन होना चाहिए। फिर फर्क बयान करते हैं। इह्या उलूमुद्दीन का मतलब यह है कि जो पहली आरा मुदव्वन है फुक़हा की, मुहद्दिसीन की, मुतकल्लिमीन की, या जिसको आप फ़िक़्ह इस्लामी कहते हैं, उसको नाफिज करना है, कुछ चेंजिंग के साथ, कुछ तगय्युरात के साथ। और ततव्वुर उलूमुद्दीन का मतलब यह है कि एहतिराम के साथ हम उनकी आरा को तर्क कर दें, एक नए सिरे से हम दीन की जो फिक्र है उसको मुदव्वन करें। फिर उन्होंने अपने इस दावे पे एक मिसाल पेश की कि जैसे मेरे वालिद साहब का घर हो और मैं उनके घर की अगर तजदीद नौ करना चाहूं तो तजदीद नौ के लिए ये नहीं करूंगा कि उन्हीं के घर के अंदर जो दीवारें हैं या छत है या उसमें कुछ चेंजिंग करके और उसी में रहना शुरू कर दूं, बल्कि ऐसा नहीं, मैं एक नया घर तामीर करूंगा, उसमें रहूंगा। इसके ऊपर फदीलतुल इमाम अल अकबर शेख अल अज़हर अहमद मोहम्मद अत्तय्यब हाफिज़हुल्लाह ने रद्द करते हुए फरमाया कि आपने जो कहा है ये तजदीद नहीं है, ये बगावत है, ये इहमाल है, ये तर्क है। इस तरह कि अगर आपने अपने किबला वालिद साहब के घर की तजदीद नौ करनी है तो तजदीद नौ का मतलब ये होता है कि उसी घर के अंदर असरी तकाजों के मुताबिक कुछ तब्दीलियां कर दी जाएं, कुछ तगय्युरात कर दिए जाएं, कुछ मुरम्मत और इस्लाह कर दी जाए। ये मतलब नहीं है कि आप एक नया घर बना लें। अगर नया घर बनाएंगे तो मतलब आपने अपने वालिद साहब से जुदाई इख्तियार कर ली, उनसे बगावत कर दी, अलग रहना शुरू कर दिया। ये तो इत्तिजालियत है। इसी तरह फिक्र इस्लामी में तजदीद नौ का मतलब यह है कि फुक़हा ने जो आरा मुदव्वन की हैं उसमें कुछ मुसल्लमा है जिसमें चेंजिंग नहीं आ सकती, जो क़त्ई सबूत क़त्ई दलाला हैं। कुछ ऐसी आराएं हैं जिसको हम असरी ताबीरात के मुताबिक मकासद शरीयत के तहत और लोगों की जरूरियात के तहत उसमें रद्दो बदल कर सकते हैं, अहकाम शरीयत के मुताबिक, शरी उसूल के मुताबिक और उन्हीं के उसूल के मुताबिक जो उन्होंने वज़ा किए हैं। ये मतलब नहीं कि हम उनकी आरा को छोड़ दें और अपनी एक नई आरा ले आए, नया मनहज ले आए, तो ये बगावत होगी।
اس کے بعد ڈاکٹر عثمان الخشت قائرو یونیورسٹی کے جو چانسلر، انہوں نے کہا کہ جو اشاعرہ ہیں یہ عقائد میں خبر احاد پہ عمل کرتے ہیں، اور خبر احاد ظنی الدلالہ ہے، اور عقائد میں تو قطعی چیز کی ضرورت ہوتی ہے جس میں ادنا سا بھی احتمال نہ ہو۔ اب ان کا رد کرتے ہوئے اس کلام کا شیخ الازہر فضیلت الامام الاکبر فرماتے ہیں کہ جب میں 1960 یا 65 میں پرائمری سکول میں پڑھتا تھا، ازہر کے پرائمری سکول کو یہاں پہ عربی میں کہتے ہیں معہد میں پڑھتا تھا، اس وقت ہمیں یہ کلام پڑھایا گیا کہ اشاعرہ، ماتریدیہ، حتیٰ کہ معتزلیہ بھی عقائد میں خبر واحد نہیں لیتے۔ یعنی یہ بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمیں تو ابتدائی کلاسوں میں پڑھا دیا جاتا ہے، اور آپ جو بات کر رہے ہیں تو یہ غیر محقق ہے، اور میں نے پہلی دفعہ سنی ہے کہ مؤتمر میں، کانفرنس میں اس طرح کا غیر محقق کرنا کلام کیا جائے، اور کتب میں بھی یہی لکھا ہوا۔ تو لہٰذا آپ کا یہ فرمانا کہ اشاعرہ عقائد میں خبر احاد لیتے ہیں یہ صحیح نہیں ہے۔ اس کے بعد ڈاکٹر عثمان الخشت نے فرمایا کہ یہ جو سابقہ آ رہا ہے، یعنی جو فقہ مدون ہے، فقہ اسلامی چاہے حنفی ہو، مالکی ہو، شافعی ہو، حنبلی ہو، یا دیگر فقہاء کرام کی آراء یا محدثین کے یا متکلمین کی، اس کو چھوڑ دیا جائے۔ کیوں کہ اس کو نافذ کرنے سے کیا ہوگا؟ ہم کمزور ہو جائیں گے، یہ ہمارے زوال کا سبب بنے گا، ترقی کا نہیں۔ تو اس کے رد میں شیخ الازہر فضیلت الامام الاکبر حفظہ اللہ آپ فرماتے ہیں کہ یہ جو فقہ اسلامی ہے، جو قانون اسلامی ہے، جو علم کلام ہے، جو حدیث کے اصول و قواعد ہیں، یہ پوری تاریخ اسلامی ہے جس کو پوری امت نے مل کر بنایا ہے، مدون کیا ہے، لکھا ہے۔ ہم اپنے شعار کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ اور دوسری جو بات آپ نے کی کہ اگر ہم اس کو نافذ کریں گے تو یہ ہماری کمزوری کا سبب بنے گا، یہ تو مطابق للواقع نہیں ہے، یہ تو مشاہدہ کے خلاف ہے۔ کیوں؟ اس پہ دلیل یہ ہے، آپ خلفائے راشدین کا دور دیکھیں، آپ بنو امیہ، بنو عباسیہ اور سلطنت عثمانیہ کا دور دیکھیں۔ اس دور میں کیا تھا؟ کیا برٹش لا نافذ تھا؟ کیا کوئی اور قانون نافذ تھا؟ قوانین شریعت ہی نافذ تھی۔ جب تک قوانین شریعت نافذ رہی، مسلمانوں کے پاس غلبہ رہا، قوت رہی، طاقت رہی، ان کی فتوحات بڑھتی رہی، وہ ملکوں کو فتح کرتے رہے اور اخلاق کی تعلیم دیتے رہے۔ لیکن آپ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم تطبیق شریعت کریں گے تو کمزور ہو جائیں گے، تو لہٰذا آپ کا یہ دعویٰ حقیقت پر مبنی نہیں ہے۔ پھر آپ نے پوچھا کہ آپ تو اس کے متخصص ہیں، اسی مجال کے آپ پروفیسر ہیں اور ڈاکٹر ہیں، آپ یہ بتائیں کہ کیا حملہ فرانسیہ یعنی فرانس اور انگلینڈ کے حملوں سے پہلے مسلمانوں کے یہاں تطبیق شریعت نہیں تھی؟ ہم کن کے منہج پہ چل رہے تھے؟ انہی فقہاء، محدثین اور متکلمین کے بنائے ہوئے قوانین اور قواعد پہ جو مسلمہ ہیں۔ اس کے بعد ڈاکٹر عثمان الخشت جو چانسلر ہیں جامعہ قاہرہ کے، وہ فرماتے ہیں کہ میں اشعری نہیں ہوں، میں کچھ بھی نہیں ہوں، میں مجرد مسلمان ہوں، قرآن و سنت کو فالو کروں گا اور کسی کو نہیں۔ اس پہ شیخ الازہر حافظہ اللہ نے رد کرتے ہوئے فرمایا کہ آپ یہ جو بات کر رہے ہیں یہ بات آپ کی اپنی نہیں ہے، یہ بات سیکولرزم کی نہیں ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم قرآن و حدیث پہ عمل کرتے ہیں یا دیگر کا۔ یہ ہم نے قرآن و حدیث پہ عمل کرنا اپنے ائمہ سے سیکھا ہے، یہ تو ہمارے ائمہ نے قاعدہ دیا ہے۔ وہ کیا قاعدہ ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ امام احمد بن حنبل نے سب سے پہلے یہ قاعدہ دیا، آپ نے فرمایا لا تقلدونی ولا تقلدوا مالکا ولا شافعیا، نہ تو میری تقلید کرو، نہ امام مالک کی تقلید کرو، نہ شافعی کی تقلید کرو۔ کیا کرو؟ وخذ من حیث اخذوا، وہیں سے لو جہاں سے انہوں نے لیا، مطلب قرآن و حدیث سے۔ تو قرآن و حدیث پہ عمل کرنا ہم نے ان ائمہ سے سیکھا ہے۔ آپ کوئی نئی بات کریں جو تجدید کا نعرہ لگاتے ہیں کہ ہمیں پہلی آراء کی ضرورت نہیں ہے۔ اور ہاں، آپ نے تقدیس کی بات کی، ہمارے ہاں تقدیس نہیں ہے۔ تقدیس کا مطلب یہ ہے کہ فقہاء کی، متکلمین کی، محدثین کی آراء کو نص وحی کا درجہ دینا۔ تو ہمارے یہاں یہ تقدیس نہیں، ہم وحی کا درجہ نہیں دیتے، بلکہ قواعد اور اصول کے مطابق ان سے اختلاف بھی کرتے ہیں۔ تو لہٰذا آپ کا یہ کلام کہنا کہ تقدیس ہے یا قرآن و حدیث ہے، تو یہ سارا کچھ ہم نے اپنے ائمہ سے سیکھا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ جو مدارس ہیں ان کے اندر جدید مناہج پڑھائے جانے چاہیے۔ اس کے اوپر شیخ الازہر فضیلت الامام الاکبر نے رد کرتے ہوئے فرمایا کہ جدید مناہج کی آپ بات کر رہے ہیں، آج جب میں معہد میں تھا، پرائمری سکول میں تھا، اس وقت ہمیں ازہر شریف میں جدید مناہج پڑھائے جاتے تھے۔ یہ تو ہم نے آپ سے پہلے اپنے اداروں میں، یونیورسٹیوں میں نافذ کیا ہوا ہے، جدید مناہج پڑھا رہے ہیں، جدید علوم پڑھا رہے ہیں۔ اس کے بعد ڈاکٹر عثمان الخشت فرماتے ہیں کہ یہ جو مقتل عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جو فتنہ ہوا، یہ فتنہ تراثیہ تھا، یعنی مذہبی آراء کی بنیاد پہ ہوا۔
इसके ऊपर शेख उल अज़हर फजीलतुल इमाम अल अकबर ने बहुत प्यारा रद्द करते हुए फरमाया कि अल्लाह के लिए इंसाफ पर बात करें, जो मक्तल उस्मान का जो वाक़या हुआ या जो लड़ाई हुई वो फितना तुरासिया नहीं था, यानी मजहबी आरा की बुनियाद पे नहीं था, सियासी था, सियासी लोगों का फितना था, मजहबी आरा का नहीं। क्यों? आप फरमाते हैं कि ये जो सियासी लोग होते हैं हमेशा अपने अगराज और अपने मकासद को पूरा करने के लिए ये कोशिश करते हैं कि दीन में तहरीफ कर दें, दीन में तगय्युर कर दें। क्यों? इनको ये जरूरत उस वक्त पेश आती है कि जब ये अपने मजमूम मकासद को पूरा करना चाहते हैं और मजमूम मकासद के मुकाबले में दीन रुकावट बनता है, तो ये अपनी आरा को दीन के ताबे नहीं करते बल्कि दीन को अपनी आरा के ताबे करते हैं और तारीफ कर देते हैं। और आज इसकी मिसाल वाक़या है। फरमाया आपने क्या सलीबी जंगों को नहीं देखा कि उनके एक हाथ में इंजील थी और दूसरे हाथ में तलवार थी? इंजील का नारा भी लगा रहे हैं और तलवार का नारा भी लगा रहे हैं। हालांकि इंजील तो तलवार की तरफ बुलाती नहीं, कोई मजहब तलवार की तरफ नहीं बुलाता, लेकिन इन सियासी लोगों ने अपने मकासद के लिए, चाहे वो तौरात हो, चाहे वो इंजील हो, चाहे वो कुरान की आरा हो या हदीस की आरा हो, उसमें ये तारीफ और तगय्युर और तबद्दुल करने की कोशिश करते रहते हैं। तो लिहाजा ये फितना सियासी है, मजहबी या फिक्र इस्लामी की वजह से ये फितना नहीं होता। तो आपका ये कौल भी गैर हकीकी है, यानी हकीकत पर मबनी नहीं है। इसके बाद आपने फरमाया, उन्होंने एक किताब पेश की चांसलर डॉक्टर मोहम्मद उस्मान खश ने, जिसका नाम था नहव तासीस अल असर अल जदीद अद्दीनी। आपने फरमाया ये जो किताब आपने लिखी है, क्या ये आप इसको हकीकी तौर पे मुतलकन मानते हैं? अगर मुतलकन मानते हैं तो आपके खिलाफ है, यानी अगर आप मुतलकन कहते हैं कि जो आपने किताब में लिखा है ये सही है, तो आपके अपने मौक़िफ़ के खिलाफ आप तो मुक़य्यद बयान कर रहे हैं। इसके बाद शेख उल अज़हर फजीलतुल इमाम अल अकबर जब गुफ्तगू फरमा रहे थे तो उन्होंने मुदाखलत की, प्रोफेसर साहब ने, डॉक्टर खश साहब ने, कि मैं आपके घर में हूँ। तो एक शख्स उठा इज्तिमा में से, तो उसने कुछ कहा, तो आपने फरमाया नहीं बैठ जाओ, हम आपस में दोस्त हैं, ये सिर्फ एक इल्मी जो है मुनाक़शा हो रहा है, मुकालमा और मुनाजरा हो रहा है, इसमें कोई लड़ाई झगड़े वाली बात नहीं है। इसके बाद आपने एक सवाल पूछा डॉक्टर उस्मान खश जो चांसलर हैं कायरो यूनिवर्सिटी के, कि आप इंसाफ से बताएं, क्या हमारी ज़िंदगी में तुरास नाफिज है? क्या हमने अपनी ज़िंदगी में जो फ़िक़्ह इस्लामी है, कानून शरीयत है, उसको नाफिज किया हुआ है? अपनी ज़िंदगी से मुराद यानी गवर्नमेंट लेवल पे? तो उन्होंने कहा बिल्कुल नहीं। फिर आपने फरमाया कि हमारी ज़िंदगी में सिर्फ तलाक, शादी के मसाइल रह गए हैं, क्या सिर्फ यही दीन है? क्या सिर्फ यही शरीयत है, यही कानून फ़िक़्ह इस्लामी है और कोई दीन नहीं है? कहते आज हमने अपना सारा कुछ छोड़ दिया, हम ऐसे खाते हैं जैसे अमेरिकन खा रहे हैं, हम ऐसा पहनना चाहते हैं जैसे गैर मुस्लिम पहनना चाहते हैं, यानी हमने अपना सारा कल्चर ख़त्म कर दिया है, उनके कल्चर को अपना लिया है। इसके बाद कहते हैं कि मैं भी और तमाम जितने भी चांसलर हैं यूनिवर्सिटीज़ के, दुनिया में, वर्ल्ड में कहीं भी, सबको इस हकीकत का इतराफ़ करना चाहिए कि आज के दौर में, असर हाज़िर में मुश्किल मजहबी तालीम नहीं है, असरी तालीम है। वो इस तरह कि असरी तालीम में हम कंप्यूटर पढ़ाते हैं, इंजीनियरिंग पढ़ाते हैं, टेक्नोलॉजी के शोबे हैं, हमारे फिज़िक्स है, केमिस्ट्री है, दीगर है। मेरा उनसे एक सवाल है कि कोई एक भी आपने ऐसी शख्सियत पैदा की है कि जो उम्मत मुस्लिमा के लिए कोई चीज़ बना सके? हमारे पास इतनी यूनिवर्सिटियाँ हैं, आज तक हमने कार का एक छोटा सा हिस्सा भी नहीं बनाया, एक जुज़ भी नहीं बनाया। ये असल मुश्किल है कि असरी तालीम पढ़ने वाले जो हकीकत है, जो इजादात करनी है, उसमें काम ही नहीं कर रहे, और जो उठता है, जो बोलता है, मज़हब इस्लामी के ख़िलाफ़ बोलता है, फ़िक़्ह इस्लामी के ख़िलाफ़ बोलता है, तारीख़ इस्लामी के ख़िलाफ़ बात करता है। तो हम अपनी जो असल जो मुश्किल है, जो असल जो हमारे और गैर मुस्लिमों के दरमियान जंग है, वो है टेक्नोलॉजी की। हम बहुत पीछे हैं, हमारी यूनिवर्सिटियाँ कोई भी ऐसा खिदमात या ऐसा काम सर अंजाम नहीं दे रही कि जिससे उससे ग्रेजुएट होने वाले लोग उम्मत मुस्लिमा के लिए कोई काम कर सके, इन्वेंशन कर सके, इजादात कर सके। इसके बाद आप फरमाते हैं शेख उल अज़हर फजीलतुल इमाम अल अकबर कि असल जो जंग है वो तुरास इस्लामी की नहीं है, असल जंग ये है कि साइंसी इजादात की जाएँ, असरी तालीम को बेहतर किया जाए, मजहबी तालीम पहले से बेहतर है। अब गैर मुस्लिम ये चाहते हैं कि जिस तरह हमने इनको असली तालीम में पीछे कर दिया है, जिस तरह हमने इनको असली तालीम में एक डार्क दुनिया में ले गए, इसी तरह ये मजहबी तालीम में भी पीछे चले जाएं।
اور یہ ان کے لیے ممکن نہیں ہے جب تک وہ ایسے لوگ تیار نہ کریں مسلمانوں میں جو تراث اسلامی پہ، فقہ اسلامی پہ، تاریخ محدثین پہ، تاریخ متکلمین پہ طعن و درازی نہ کریں، تطاول السنہ سے کام نہ لیں، طعن و تشریح نہ کریں، کیونکہ اسی سے ان کا مقصد پورا ہوگا۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہمیں سب سے زیادہ توجہ عصری تعلیم پہ دینی چاہیے، نہ کہ مذہبی تعلیم پہ۔ مذہبی تعلیم آلریڈی بالکل صحیح ہے، مکمل ہے۔ تو یہ مکالمہ تھا، اور آپ نے آخر میں فرمایا کہ آج ہم نے اپنا سارا کچھ، خود کو بھی ٹرمپ اور اسرائیل کے ہاتھ بیچ دیا، امریکہ کے ہاتھ، کہ جو وہ کہتا ہے وہ ہم کرتے ہیں۔ ہماری اپنی شخصیت کیا ہے، ہماری اپنی پہچان کیا بطور مسلم، ختم ہو چکی ہے۔ یہ اصل جنگ ہے کہ ہم اپنی شخصیت کو دوبارہ ظاہر کریں، ہم خود کو بطور مسلم دنیا کو منوائیں کہ ہم مسلمان ہیں۔ انہوں نے پہلے ہمارے اوپر ایک جنگ تھوپی ارہاب کے نام سے۔ ہماری جو کانفرنس ہوتی ہے، جو مؤتمر ہوتی ہے، وہ صرف کس نام سے ہوتی ہے کہ ہم ارہابی نہیں، ہم ارہابی نہیں۔ انہوں نے ہمیں ان معاملات میں الجھا دیا کہ ہم یہ ثابت کریں ہم ارہابی نہیں، وہ دیگر کام کرتے جا رہے ہیں۔ ہم اپنے پیسوں سے، آپ نے فرمایا، ہم اپنے پیسوں سے ان لوگوں سے، اسرائیل سے اور ٹرمپ سے اور امریکہ سے اپنی موت خود خرید رہے ہیں۔ اصل جنگ یہ ہے کہ ہمیں بطور مسلم منوانا ہے۔ یہ جنگ نہیں ہے کہ تراث میں مسئلہ ہے، فقہ اسلامی میں مسئلہ ہے، یہ مسئلہ ہے۔ اس میں سارا کچھ بالکل صحیح طریقے سے چل رہا ہے۔ تو یہ دونوں کے درمیان مکالمہ تھا۔ تو اس مکالمے سے یہ نکلا تاریخ اسلامی کا دفاع اور ادب۔ اور صحیح جو اہم بات یہ ہے کہ یونیورسٹیوں میں جتنے اسٹوڈنٹ فاضل ہوتے ہیں، یہ جو انجینئر ہیں، یہ جو کامرس کے شعبے سے پڑھتے ہیں، فزکس کیمسٹری پڑھتے ہیں، یہ خود اپنا جائزہ لیں کہ شیخ الازہر فضیلت الامام الاکبر نے جو فرمایا کیا واقعی صحیح نہیں ہے کہ ان یونیورسٹیوں میں پڑھنے والے جو طلباء ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، کوئی بھی حقیقی کام نہیں کرتے۔ ان کا مین ٹارگٹ، مین مقصد صرف جاب ہے۔ شیخ الازہر صاحب نے فرمایا کہ مقصد جاب نہیں، مقصد بطور مسلم ہونا چاہیے کہ ہم نے بطور مسلم اس دنیا کو کچھ دے کے جانا ہے۔ تو اللہ رب العزت کی حضور دعا ہے کہ جو شیخ الازہر فضیلت الامام الاکبر کی خواہشات ہیں اس کو پائے تکمیل تک پہنچائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔